हेलो गाइज, एक बार फिर स्वागत है भाइयों का चैनल रिएक्शन बाबा में। तो गाइज आज हम अब्दुल हबीब अत्तारी साहब की वीडियो पे रिएक्शन करने वाले हैं। बड़ी ही अलग ही वीडियो है, मायूसी से मौजज़े तक का सफ़र। मायूसी मतलब थोड़ा सा मैंने इनका वीडियो देखा था तो उसमें पता चला था ये मायूसी वो मायूसी नहीं है जो मायूस होकर बैठ जाते हैं ना, ये वो मायूसी नहीं है। इस मायूसी का मतलब है कि आग की पूजा करने वाला, ऐसा कुछ इन्होंने थोड़ा सा बोला था। और ये वीडियो देख लेते हैं, वहाँ से मौजूदे तक का ये पूरा वीडियो है। होपफुली आपको ये अच्छा लगेगा, ये बयान। तो अच्छा लगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और करें। आप चाहते हैं आपके ऐसे रिएक्शन भी मिलते रहे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब तो करें। गाइस आज के रिएक्शन हम स्टार्ट कर लेते हैं बिना किसी देरी के। लेट्स प्ले। एक शख्स बड़ा नेक था, सालेह था, इबादत गुजार था, मगर गरीब भी था। रात को वो बच्चों के साथ सोया हुआ था तो उसको अचानक बच्चों के रोने की आवाज़ आई। बच्चे रात को उठकर रोने लगे तो उसने अपनी ज़ौजा से पूछा, बच्चे क्यों रो रहे हैं? कहा, बच्चे इसलिए रो रहे हैं कि उन्होंने खाना नहीं खाया है, वो भूखे हैं, इसलिए भूख के मारे रो रहे हैं। अब उस गरीब आदमी के पास कुछ भी नहीं था कि वो अपने बच्चों को खिलाए, तो उसने क्या किया, अपनी फैमिली मेम्बर्स को जमा किया, अपने बच्चों को जमा किया और कहा, चलो खाने को तो कुछ नहीं है, मगर सब मिलकर अल्लाह के आखिरी नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की ज़ात पर दुरूद पाक पढ़ते हैं। अल्लाह दुरूद की बरकत से हमारी मुश्किल आसान कर देगा। दुरूद पढ़ते पढ़ते नींद आ गई, आंखें बंद हुई। आंखें तो बंद हो गई मगर किस्मत जाग उठी। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ख्वाब में तशरीफ़ लाए। फरमाया, फ़लाँ बिन फ़लाँ के घर कल जाना, उसे मेरा सलाम कहना और उसको कहना जो तुम्हारी दुआ थी वो कबूल हो गई है, और उससे ये कहना कि जो अल्लाह करीम ने तुझे अता फरमाया उसमें से मेरी मदद कर। ये शख्स उठा और बड़ा खुश था कि नबी पाक की ज़ियारत हो गई है। मगर जब उसे पता चला कि मेरे आका ने जिसके पास मुझे भेजा है वो तो शहर में बड़ा मशहूर आदमी है और वो तो मजूसी है। मजूसी कहते आग की पूजा करने वाले को। कहने लगा कि अल्लाह के नबी मुझे मजूसी के पास कैसे भेज सकते हैं? उसको सलाम भी दे रहे हैं, उसको कह रहे हैं कि तेरी दुआ भी कबूल हो गई है, अल्लाह ने माल जो दिया है मेरी मदद कर। अच्छा, इससे ये भी मसला पड़ा हुआ था कि शैतान नबी पाक की सूरत में आ नहीं सकता, ख्वाब देखा है तो प्यारे आका ही होंगे। अब कन्फ्यूजन थी कि ये कैसे हो सकता है कि मेरे आका मुझे एक गैर मुस्लिम के पास भेजे। फिर सो गया, दोबारा सोया तो दोबारा कहा गया कि तुम मेरा पैगाम उसी के लिए है, जाओ और जाकर उससे कहो कि तुम्हारी मदद भी करे, उसे मेरा सलाम भी देना, कहना दुआ भी कबूल हो गई है। अब ये सुबह उठा और सुबह उठते ही उस मजूसी के घर चला गया। बहुत बड़ा उसका महल था, बहुत मालदार आदमी था, वेरी पॉपुलर, उस शहर में बड़ा मशहूर था मजूसी। ये गया उसके पास तो वो चूँकि बिजनेसमैन भी था तो बहुत सारे लोग बैठे थे उसके पास और वो लोग उसे कारोबार की बातें कर रहे थे। ये नेक शख्स गया और जाकर कहता है कि मैं आपसे बात करना चाहता हूँ मगर अकेले में बात करना चाहता हूँ। मजूसी ने सबको हटा दिया, कहा बताओ क्या बात करनी है? कहा कि मुझे मेरे आका, हम मुसलमानों के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई और मेरे आका ने आपको सलाम फरमाया है और आपके लिए कुछ पैगाम भी दिया है। मजूसी कहता है, तुम मुझे जानते हो मैं कौन हूँ? मैं तो तुम्हारे नबी को अपना नबी नहीं मानता, मैं तो मुसलमान नहीं हूँ, तुम्हें किसी और के पास भेजा गया होगा। कहा नहीं, मेरे आका ने तुम्हारे पास ही भेजा है, बल्कि ये भी कहा है कि तुम्हें सलाम भी दूं और ये बताऊं कि तुम्हारी दुआ कबूल हो गई जो तुम्हारे लिए मांगी गई, और तुम्हें अल्लाह ने जो माल दिया है उसमें से मेरी मदद करो। मौजूसी कहता है, मेरे साथ अंदर चलो। कमरे के अंदर ले गया और अंदर जाकर कहता है, मुझे कलमा पढ़ाओ। हैं, और उसके हाथ पर कलमा पढ़ना शुरू हो गया, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अब ये नेक आदमी हैरान कि मैंने तो कुछ भी नहीं कहा, इसने कलमा पढ़ना शुरू किया। अब उसने फ़ौरन क्या किया, अपनी बेटी को बुलाया, अपने बेटे को बुलाया, कहा देखो मैंने कलमा पढ़ लिया है, मैं मुसलमान हो गया हूँ, अगर तुम मुसलमान होते हो तो ठीक है वरना मेरा तुम्हारा रिश्ता ख़त्म। बच्चे कहते हैं, अब्बा जान आप हमारे वालिद हैं, हम भी कलमा पढ़ते हैं। बच्चे मुसलमान हो गए। अब उसने तमाम जो ताजिर उसके घर में मौजूद थे सबको कहा, सुनो मैं मुसलमान हो गया हूँ, तुम में आज जो मुसलमान हो जाए, जो मेरे पैसे तुम्हारी तरफ हैं मैं माफ़ कर दूंगा, और अगर मुसलमान नहीं होते हो मेरा हिसाब दो, मेरा आज से तुमसे ताल्लुक़ ख़त्म।
کئی لوگوں نے کلمہ پڑھنا شروع کر دیا, مسلمان ہو گئے. اب یہ جو نیک بندہ پیغام لے کر آیا تھا یہ پریشان ہو گیا, کہتا ہے بھائی مجھے بتاؤ تو صحیح ماجرا کیا ہے, ابھی تو میں نے بات پہنچائی ہے, آپ نے بھی کلمہ پڑھ لیا, آپ کی فیملی کے لوگ, آپ کے دوست بھی کلمہ پڑھنے لگے ہیں, مجھے بات تو بتائیں. کہا بات اب میں تمہیں بتاتا ہوں, بات یہ ہے کہ میری بچے اور بچی کی شادی کچھ دنوں پہلے ہوئی ہے. اچھا مجوسی مذہب میں بھائی بہن کی شادی بھی لوگ کیا کرتے ہیں. کہ میرا بیٹا اور میری بیٹی ہے, میں نے ان دونوں کی شادی کی تھی, بہت بڑی دعوت کی, بڑے جناب کھانے پکائے, اور میں نے جب دعوت سے فارغ ہوا اپنے کمرے میں جا کر لیٹا تو مجھے اپنے گھر کے برابر کے ایک چھوٹے سے گھر سے رونے کی آواز آئی. میں نے کان لگایا تو ایک بچی کی آواز تھی جو اپنی ماں سے کہہ رہی تھی, اماں جان ہمارے پڑوسی نے اچھا معاملہ نہیں کیا, اس نے آج ہمارے ساتھ بڑی زیادتی کی ہے, ہم تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد سے ہیں, ہم تو سید صاحبزادیاں ہیں, مگر ہمارے پڑوسی نے ہماری بھوک چمکا دی, طرح طرح کے کھانے بنائے, ہمیں خوشبوئیں آتی رہیں, اگر ہمیں دعوت میں نہیں بلایا اور ہم آج بھوکے ہیں. اے امی جان ہمارے پڑوسی نے اچھا نہیں کیا. مجوسی کہتا ہے جب میں نے یہ سنا میں تڑپ کر رہ گیا کہ میرے اپنے پڑوسی بھوکے ہیں اور وہ مسلمانوں کے نبی کی اولاد سے ہیں اور میں نے انہیں کھانا بھی نہیں بھجوایا. بہرحال اس نے اسی وقت رات کو اٹھ کر کھانے پیک کروائے, سامان پیک کروایا, کچھ جوڑے بھی, کچھ رقم بھی, اور فوراً جا کر ان کے دروازے پر رکھ کر آ گیا. اب پھر آ کر گھر میں کان لگاتا ہے کہ اب بچیوں کی باتیں سنوں, اب ان کے گھر کی کیفیت کیا ہے. دروازہ کھلا, کھانا اور تحفے اندر گئے, بچی بڑی خوش ہے, ماں سے کہتی امی جان دیکھو تو صحیح ہمارے پڑوسی نے کتنی ساری چیزیں بھجوائی ہیں. تو ماں کہتی بیٹا کھانا کھا لو, مگر وہ بیٹی رک جاتی ہے, کہتی اماں جان ہم کیسے کھانا کھائیں, یہ کھانا تو غیر مسلم کے گھر سے آیا ہے, یہ تو مسلمان نہیں ہے. سبحان اللہ. تو ماں کہتی بیٹا اب ایسا کرو, پڑوسی نے تو تحفہ بھیج دیا ہے, ہم اسے دعاؤں کا تحفہ دیتے ہیں. اب سید زادی نے ہاتھ اٹھائے اور دعا کرتی ہے کہ اے امی جان میں دعا کرتی ہوں آپ آمین کہیں کہ اللہ ہمارے پڑوسی کو ایمان کی دولت نصیب کر دے, اور ہم دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ جس طرح اس نے آل رسول کی خدمت کی ہے قیامت کے دن نبی پاک کی اسے شفاعت نصیب کرنا. ماں بیٹی دعا کر رہی ہیں. اللہ اکبر. مجوسی کہتا اب یہ کل کی تو بات ہے کہ یہ ماں بیٹی دعائیں کر رہی ہیں اور آج تمہارے نبی نے میرے پاس تمہیں بھیج دیا ہے اور یہ بھی کہا ہے کہ وہ دعا قبول ہو گئی ہے. سبحان اللہ. پھر میں کیوں نہ ایمان لے آؤں, پھر میں کیوں نہ ان کا کلمہ پڑھ لوں. اللہ اکبر. اب وہ مجوسی کہتا ہے سنو سنو, میری بیٹی اور بیٹے کی جب شادی ہوئی تھی تو میں نے ان کو آدھی جائیداد دے دی تھی, آدھی جائیداد اپنے پاس رکھی تھی, مگر اب چونکہ دونوں مسلمان ہو گئے ہیں ان دونوں میں اب جدائی کر دی گئی ہے, آدھی جائیداد بچ گئی ہے. سنو یہ آدھی جائیداد میں تمہارے نام کیا بات ہے بھائی جاؤ, صاحب, یہ مال لے کر جاؤ, اپنے بچوں کے ساتھ خوشحالی والی زندگی گزارو. صحیح بات ہے. یہ اس کا اچھا مطلب تھا اس ویڈیو کا, مجوسی سے معجزے تک کا سفر. ایک دم معجزہ ہی ہو گیا. معجزہ مطلب چمتکار ایسا کچھ بول سکتے ہیں بھائی. بڑا پیارا یہ خوبصورت ویڈیو تھا. ہوپفلی آپ لوگوں کو اچھا لگا ہوگا. تو آپ لوگوں کو کیسا لگا آپ لوگ ضرور کمنٹ کر کے بتانا. ویڈیو اچھی لگے پلیز اس ویڈیو کو لائک کریں, اور آپ چاہتے ہیں آپ کو ایسے ریئیکشن بھی ملتے رہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب کریں. آج کے ریئیکشن میں بس اتنا ہی, ملیں گے نیکسٹ اور کسی ریئیکشن میں. تب تک تھینک یو سو مچ فار واچنگ. بائے بائے گائز, سی یو گائز, ٹیک کیئر گائز.